बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम इकरार करते हैं कि तमाम तारीफ़ों का मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, जो तमाम जहानों का खालिक, मालिक और राज़िक है, और करोड़ों दरूद व सलाम वजह तख्लीक़ कायनात जान रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह पाक आप सबको हमेशा अपने करम के साए में रखे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मौत और उसकी सख्तियों के बारे में। मौत से पहले इंसान में नुमायाँ होने वाली तब्दीलियों का जिक्र करेंगे। वो कौन सा ख्वाब है जो मरने से 40 दिन पहले इंसान को नज़र आता है? मौत से कितनी देर पहले फ़रिश्ता नज़र आता है? नेक और बद लोगों की मौत में क्या फ़र्क है? इसके अलावा आपको वो अमाल भी बताएंगे जो मरने के बाद इंसान के काम आते हैं। कुछ तज़किरा मुल्कुल मौत का भी करेंगे। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक हमारे साथ रहना है। नाज़रीन, इस्लाम में मौत दुनियावी ज़िंदगी का इख्तिताम और हयात बादल मौत की इब्तिदा है। मौत जिस्म से रूह की जुदाईगी का नाम है। रूह जिस्म से जुदा होकर माबाद ज़िंदगी में चली जाती है। इस्लाम में मौत का तज़किरा बहुत तफसील से किया गया है और बहुत वजाहत के साथ बताया गया है कि मौत से पहले, मौत के दौरान में और मौत के बाद क्या होता है। लेकिन हकीकत में मौत क्या है ये वाज़ेह नहीं है, इसीलिए अलग अलग फ़िक़ा का अलग अलग मौक़िफ़ है। लेकिन इन तमाम मसलकों और मवाक़िफ़ की बुनियाद कुरान और हदीस है। जमहूर के नज़दीक इज़राइल मौत का फ़रिश्ता है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वो मरने वाले की रूह कब्ज़ करते हैं। गुनहगार की रूह बड़ी शिद्दत और दर्द के साथ खींची जाती है, जबकि मोमिन की रूह बड़े आराम और सुकून के साथ कब्ज़ की जाती है। इस्लाम में मरने के बाद मुर्दे को कफन देकर कब्र में दफन कर दिया जाता है, जहाँ दो फरिश्ते मुनकर नकीर सवाल करने को हाजिर होते हैं। उनके सवाल के जवाब की बुनियाद पर फैसला होता है कि आया बंदा ईमान लेकर आया है या गुनाह करके आया है। जो उनके सवालात के सही जवाब देता है उसकी कब्र को आरामगाह बना दिया जाता है, और जो जवाब नहीं दे पाता उसकी सज़ा मुकर्रर की जाती है। कब्र की ज़िंदगी क़यामत के वक़ू तक है और उस ज़िंदगी को बरज़ख कहते हैं। इस्लाम में मौत की कई इक़साम ममनू हैं, जैसे ख़ुदकुशी, मौत, राहत और मावराए अदालत कत्ल। इस तरह मरने वाला गुनहगार होता है। हयात बादल मौत यकीन रखना ईमान का छठा सतून है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मौत और उसके बाद की ज़िंदगी की। मरने से पहले इंसान को अपने जिस्म में कौन सी तब्दीलियाँ महसूस होती हैं? वैसा कौन सा ख्वाब है जो मरने से 40 दिन पहले हर इंसान को नज़र आता है? इस्लाम की नज़र में मौत इख्तिताम ज़िंदगी नहीं है, बल्कि ज़िंदगी का एक मरहले से दूसरे मरहले में मुंतकिल होना है। इस्लाम के नुक्ते नज़र से देखें तो खुदा ने इस दुनिया को आखिरत की तैयारी के लिए बनाया है। मुसलमानों समेत तमाम आसमानी मज़ाहिब का अक़ीदा है कि जिस तरह खालिक कायनात ने हमें पहली बार पैदा किया, इसी तरह वो हमें मरने के बाद दोबारा फिर पैदा करेगा, और हमें अपने अमाल की जवाबदही के लिए उसी खुदा की तरफ लौट कर जाना होगा। सूरह बकरा में है, तुम किस तरह अल्लाह का इनकार करते हो, हालांकि तुम बेजान थे। उसने तुम्हें ज़िंदगी बख्शी, फिर तुम्हें मौत से हमकनार करेगा और फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्तिदाए खल्क में तमाम इंसानों की रूहों को पैदा करके उनसे अपनी रबूबियत का इकरार करवाया था। सूरह अराफ में है, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? वो सब बोल उठे, क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। तब से वो सब आलम अरवा यानी रूहों की दुनिया में क़याम पजीर हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुतफ़िक़ा हदीस मुबारका के मुताबिक आलम अरवा में इकट्ठे रहते हुए जिन अरवा में आपस में जान पहचान हो गई थी, वो ज़मीनी ज़िंदगी के दौरान भी एक दूसरे से उल्फत और मोहब्बत के साथ पेश आती हैं, और इसके बरक्स जिन अरवा के दरमियान वहाँ एक दूसरे से शनासाई नहीं थी, वो यहाँ आकर भी एक दूसरे से नावाकिफ़ी रहती हैं। सब इंसान अपनी अपनी बारी पर इस कुर्रा अर्ज़ पर आते हैं और अपनी ज़मीनी ज़िंदगी की उम्र पूरी होने पर वापस आलम अरवाह की तरफ लौट जाते हैं। आलम अरवाह बुनियादी तौर पर दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक हिस्से में वो अरवाह रहती है जो अभी दुनिया में नहीं आई और वो जिस्मानी ज़िंदगी के लिए अपनी बारी का इंतज़ार कर रही हैं। दूसरे हिस्से में अपनी जिस्मानी ज़िंदगी गुजार कर वापस जाने वाली अरवाह रहती हैं। उसके मज़ीद दो हिस्से हैं। अलीजीन, इसमें मोमिनीन की अरवाह रहती हैं। सिज्जीन, इसमें कुफ़ार व मुशरकीन और मुनाफिकीन की अरवाह रहती हैं।
انسان جسم و روح کا مجموعہ ہے۔ انسان اس وقت تک زندہ رہتا ہے جب تک اس کے جسم میں روح موجود رہتی ہے، اور جب موت کا فرشتہ انسان کی روح اس کے جسم سے نکال کر عالم ارواح میں واپس لے جاتا ہے تو انسان مر جاتا ہے، اس کا جسم آہستہ آہستہ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ مسلمانوں کو حکم ہے کہ جلد از جلد میت کو غسل دے کر کفن پہنا کر نماز جنازہ پڑھیں اور اسے زمین میں دفن کر دیں۔ انسانی جسم میں پہلے سے موجود بیکٹیریا اس کی موت کے بعد جسم کو مکمل طور پر ادھیڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ یوں گلنے سڑنے کے مرحلے سے گزرنے کے بعد اس انسان کے جسم کے خلیے دیگر مخلوقات اور نباتات کی خوراک بن جاتے ہیں۔ صرف اللہ رب العزت کے انبیاء کرام اور نیک بندوں کے جسم قبروں میں گلنے سڑنے سے محفوظ رہتے ہیں۔ تمام مسلمان اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ہماری زندگی کے جتنے لمحے لکھ دیے گئے ہیں ان میں کمی بیشی ممکن نہیں۔ جو رات قبر میں آتی ہے وہ باہر نہیں آ سکتی، گویا موت خود زندگی کی حفاظت کرتی ہے۔ موت ہماری زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ ہزاروں سالوں سے لوگ اس زمینی دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں اور اپنی زندگی کے طے شدہ عمر پوری کرنے کے بعد واپس چلے جاتے ہیں۔ کوئی 50-60 سال تک جیتا ہے تو کوئی 100 سال سے بھی زیادہ زندہ رہتا ہے۔ بالآخر سب کو ایک نہ ایک دن مرنا ہے اور اپنے رب کے حضور حاضر ہو کر ان آزمائشوں کے لیے جواب دہ ہونا ہوگا جن سے وہ زندگی میں گزرتے رہیں۔ ہمارے ساتھ صرف ہمارے نیک و بد اعمال جائیں گے۔ یہ زمینی دنیا ایک امتحان گاہ ہے اور ہمارے ساتھ صرف امتحان کا نتیجہ ہی جا پائے گا، باقی سب کچھ یہیں رہ جائے گا۔ خواہ ہم ہزاروں سال زندہ رہ لیں پھر بھی ایک دن ہمیں مرنا ہوگا، اور زندگی کے خاتمے کے بعد ہمارا مال و دولت ہمارے کسی کام نہیں آ سکے گا۔ یہ سب جاننے کے باوجود ہم نفرتوں، قدرتوں، حسد اور بغض سے باز کیوں نہیں آ جاتے؟ چند روزہ زندگی پیار، محبت، اخلاق، احساس، خلوص اور ہمدردی کے ساتھ کیوں نہیں گزارتے؟ ناظرین، ہماری یہ دنیاوی زندگی پنجرے میں قید پرندے کی سی زندگی ہے۔ اس دنیاوی زندگی کی قید سے آزادی کے بعد انسان کو مادی کائنات کی بندشیں روک نہیں پاتی، اور اپنے نیک اعمال کی بدولت ایسی آزادی پا لیتا ہے کہ وہ آسمانوں کی وسعتوں میں اڑتا پھرتا ہے۔ موت زندگی کا دوام ہے۔ موت ہمیں حقیقی زندگی تک پہنچانے کا ذریعہ ہے۔ موت ہمیشہ قائم رہنے والی نعمتوں کا دروازہ ہے۔ فرشتے نیک انسان کی روح کو عالم ارواح میں مومنین کی روحوں کے پاس لاتے ہیں تو اس کی آمد سے ایسی مسرت محسوس کرتی ہیں جیسے تمہیں اپنے کسی بچھڑے ہوئے شخص کی ملاقات سے بھی نہیں ہوتی۔ پھر وہ ارواح اس سے دنیا کے حالات پوچھتے ہیں کہ ہمارے بعد فلاں نے کیا کیا اور فلاں نے کیا کیا۔ ان میں سے کچھ کہتے ہیں کہ ابھی اسے آرام کرنے دو، اس لیے کہ دنیا کے غموں میں تھا اور ابھی تک اسے استراحت کا موقع نہیں ملا۔ مومن کی موت اس کی روح کی علیین کی طرف پرواز ہے جو اس کے لیے زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہے، جبکہ کافر و منافق کی موت اس کے گناہوں میں اضافے کا خاتمہ ہے، چنانچہ اس کے لیے بھی یہ بڑی نعمت ہے۔ کسی کی موت پر اسے بیچارہ کہتے ہوئے دکھی نہیں ہونا چاہیے۔ ہم مرنے والے کا ذکر کرتے وقت عموماً اسے بیچارہ کہتے ہیں، حالانکہ مرنے والا اگر نیک ہو تو بڑا ہی خوش نصیب ہوتا ہے، کیونکہ وہ اس فانی دنیا کے مکر و فریب سے نجات پا چکا ہوتا ہے اور اپنے پسماندگان کو بیچارہ خیال کرتا ہے تاکہ ان پر ابھی زندگی کی آزمائش باقی ہے۔ موت کو اپنے رشتہ داروں سے جدائی اور غم کے طور پر پیش کرنے کی بجائے اسے اپنے آباء و اجداد اور نیک لوگوں سے ملاقات کا ذریعہ سمجھیں۔ موت دنیا کے غم اور تکلیفوں سے راحت کا ذریعہ ہے۔ مومنوں کی موت در حقیقت ان کے لیے راحت ہے، اس لیے ہمیں یہ دعا سکھائی گئی ہے، اے اللہ موت کو میرے لیے ہر قسم کے شر سے راحت کا ذریعہ بنا دے۔ ناظرین، تصور کریں کہ اگر کسی شخص کو 500 سال تک موت جیسی نعمت کے انتظار میں زندہ رہنا پڑے تو اس کی کیا کیفیت ہوگی؟ ایسے شخص کے لیے زندگی گزارنا کتنا مشکل ہو جائے گا۔ وہ زمینی دنیا کی رنگینیوں کے باوجود اسے عذاب سمجھنے لگے گا اور ہر پل موت کو ترسے گا۔ ایسے میں اسے اس زمینی دنیا کی قید سے نجات دلانے کے لیے موت ہی زندگی کی سب سے بڑی نعمت ثابت ہوگی۔ عذاب قبر پر اصرار کرتے ہوئے لوگوں کو موت سے ایسا خوف زدہ کر دینا کہ اس سے نفرت کرنے لگیں، یہ کسی صورت میں اسلامی تعلیمات کا حصہ نہیں ہے۔ عذاب قبر یقیناً حق ہے اور اس کے وجود سے انکار کرنا اسلام کے بنیادی عقیدے سے انحراف کرنے کے مترادف ہے۔ تاہم ہر نیک و بد اور ہدایت یافتہ و گمراہ کے لیے عذاب قبر کو لازمی قرار دینا بھی اسی طرح اسلام کی بنیادی تعلیمات سے روگردانی کے مترادف ہے۔ اسلام ہمیں یہ درس نہیں